अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, समीना पाशा और अज़मा बुखारी साहबा मंसूर अली खान के एक प्रोग्राम में इनकी आपस में एक झड़प है। ये ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए कि नून लीग वाले किस तरीके से लॉजिकल चीज़ों के जवाब देते हैं, क्या अंदाज़ है इनका गुफ्तगू का। समीना साहबा का एक आम सा सवाल है जो समझ में आने वाला सवाल है, उस सवाल को अवॉइड करने का तरीका ज़रा आप देख लें कि ये खातून अज़मा बुखारी साहबा क्या तरीका इस्तेमाल कर रही हैं जान छुड़ाने का, वेल लेफ्ट करने का सवाल, यानी इनका एक अपना जुदागाना तरीका है। आप ज़रा वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। अज़मा साहिबा, मुझे बता दें, आप क्या ये समझती हैं कि एक खातून एक वक्त में मियाँ वाली में भी हो सकती है, वो सरगोदा में भी हो सकती है, वो लाहौर के भी 4 मकामात पर हो सकती है, वो 14वीं मरतबा गिरफ्तार हुई है? आप सिर्फ मुझे हाँ या ना में इसका जवाब दे दें कि ऐसा पॉसिबल है कि एक खातून एक वक्त में 5-6 शहरों में मौजूद हो? जी अज़मा साहब, एक तो पहली बात यह है कि समीना, आप हवालदार ना बने कि मैं आपको क्या जवाब दूं, ये आप मुझे बताएंगी, मुझे कैसे जवाब देना है, या आप मुझे बताएंगी, या आप मुझे नहीं बता सकती। सवाल पूछना आपका हक है, जवाब देना मेरा बिल्कुल फर्ज है। पहली तो बात यह है कि आपका प्रॉब्लम जो है वो स्पेसिफिक एक पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी और पर्सनल ना होना भाई। आप लोग, एक तो मसला ये है ना, सवाल का जवाब देते हैं यार। आपके लिए लॉजिकली ये पॉसिबल है कि एक खातून कहीं पे भी हो, वो आप ही की पार्टी से ताल्लुक अज़मा साहबा की बात रखती सुनिए। है, पर्सनल हो जाते हैं आप लोग फौरन। जी आपकी पार्टी, आपकी, भाई मैं जो भी हूँ, मेरी बला से मुझे जाने दें। आप मेरे सवाल का जवाब दें। चले अज़मा साहबा का जवाब सुन लें। तो ये अगर आपको समीना लग रहा है कि आप पिच ऊपर करके और आप एक सियासी जो है वो सवालात मुझे पूछ के और आप आपकी मर्जी का जवाब देना चाहेंगी, तो वो तो मैं नहीं दूंगी। सर, मैं मर्जी का जवाब क्या होता है? मैं तो मैम आपसे बड़े इज्जत और एहतराम से हाथ बांध के पूछ लेती हूँ। अब आप मुझे बता दीजिए कि क्या एक खातून एक वक्त में 5 शहरों में हो सकती है? जी अज़मा साहब, गो अहेड प्लीज। नहीं, I can't। आप पहले इनको बोलने दीजिए, इनको अपना सारा के चले, अब आपने नहीं बोलना जी समीना साहब, आपने कब बोल रही हूँ मैं? तो सवाल किया। आप अज़मा साहबा की बारी। मैं ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल भी है, ये जज भी है, इनको साफी तो ना कहना, फिर या तो फिर मुझे मेरे साथ कुछ। मैं सहाफी भी नहीं हूँ, मैं बहुत गलत लड़की हूँ। अब आप मुझे बता दें, एक खातून एक वक्त में 5 जगहों पे हो सकती हैं? I can't, मैं नहीं कर सकती ऐसे बात। अच्छा नहीं समीना साहब, आप इंटरप्ट ना करें, आप इंटरप्ट। ये कोई तरीका है कि बाकायदा साफी के रूप में आप मुझसे सियासी सवाल पूछे चले जा रही हैं? पिच आपकी यहाँ है, मैं आपसे तमीज से बात कर रही हूँ। मेरी पिच ज्यादा है। अच्छा चले अब हम मंसूर आप पूछें। मेरा नहीं पसंद आ रहा। मैंने कहा था इन औरतों को कि जाके लेके जाओ, वहां पे झुंड जाओ और वहां जाके सेलिब्रेट करो। हमने सब कुछ तहस नहस कर दिया, मैंने कराया था ये। आपका प्रॉब्लम सिर्फ पीटीआई की औरतें हैं। मैंने कब कहा है कि आपने कहा है? मैंने तो सिर्फ कहा है एक ही जगह पे किया हो सकता है ना उन्होंने। अच्छा चले, मैं एक्चुअली एक मिनट, आप दोनों, मेरी दोनों से रिक्वेस्ट है, मैं ना पॉइंट वाइज चलना चाह रहा हूं, जो पहले हमारी जिस तरह डिस्कशन हो रही थी। अज़मा साहबा, आप मेरे ख्याल में इसका जी क्या ये कोई तरीका नहीं है ना मंसूर? नहीं, वो इंटरप्ट नहीं करेंगे ना आप। क्या तरीका है? मैंने क्या इंटरप्ट किया भाई? मैंने सवाल किया एक सिंपल सा। बात मैंने सुन ली ना, ये जज भी बनी, ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल भी बनी, मैंडेट जज। मैंने कौन सा फैसला दिया? अच्छा जी अज़मा साहबा, आप जवाब दीजिए, वो इंटरप्ट नहीं करेंगे, आप बोलिए। क्यों नहीं पैदा कर सकती? Why she can't keep silent? अपनी बारी पे क्यों नहीं चुप? चलें जी, अब आप चुप रहिएगा जी, आप ना बोलिए। मैंने कह दिया जी, वो नहीं बोलेंगे। ये बनी हुई थी, इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनी हुई थी, मैंने सुन लिया ना, और मैंने हौसले के साथ, स्माइल के साथ सुना। जी ठीक। इतना हौसला आपके अंदर भी लिया है। अगर आपको सियासी एजेंडा ही टोक करना है तो मैंने कब कोई फैसला दिया है? मैंने तो कहा है कि क्वेश्चन है, उसके ऊपर आपकी जो लेजिटिमेसी है, और जहां तक ये सवाल है, मैंने कोई फैसला नहीं दिया कि वो बेगुनाह है या बेकसूर है या नहीं कुछ किया। मैंने तो सिर्फ एक लॉजिकल क्वेश्चन आपसे बड़े हम्बली पूछा है। मैं अज़मा साहिबा, क्या एक खातून 5 जगहों पे हो सकती है? इतनी बात का जवाब नहीं देना चाहती। मैं नहीं देना चाहती। जिस तरह की इनको प्रॉब्लम है पीटीआई की औरतों से, मुझे कंसर्न है वो औरतों जो जच्चगी में मर जाती हैं पंजाब की। मुझे उन औरतों से कंसर्न है जो कैंसर की, जिनको हेपेटाइटिस की, जिनको दवाइयां देनी चाहिए, कंसर्न है। प्रॉब्लम है कुछ और। मैं आपसे पूछ लूं, मेरी बहस हो नहीं सकती। चले मैं इनको छोड़, आप नहीं सवाल कर सकती। अभी मुझे ऑन कैमरा और ऑफ कैमरा सुना रही हैं, जो बीबी सारा वक्त कैमरे के सामने रहती है, वो दूसरों को ऑन कैमरा और ऑफ कैमरा बताएंगी। मेरा तो काम है ये। क्या बात है? अज़मा साहबा, मैं तो सवाल कर सकता हूँ ना आपसे, मैं पूछ लूँ आपसे, मैं सवाल कर। वो ये है, वो बात वही थी कि उनका जो है वो चूंकि खातून है ना, आप भी एक खातून है, ये फील किया जाता है कि जब एक खातून हुक्मरान होती है तो वो खवातीन के हवाले से ज़रा ज़्यादा दिल में जो है वो दर्द रखती हैं। तो ये खवातीन जो हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन है, अब काफ़ी बार वो रिहा होती हैं, गिरफ्तार हो जाती हैं, रिहा होती हैं, गिरफ्तार हो जाती हैं। इसके हवाले से सवाल है। चलें, अब आप मेरे सवाल का जवाब। आपका 100 दफा कंसर्न होगा उन औरतों के ऊपर। मेरा इस वक्त कंसर्न जो है ना, मेरे जैसे कहा कि मेरा कंसर्न पंजाब की बाकी औरतें हैं। मेरा कंसर्न ये है कि हुकूमत होते हुए हमें उनको जो है, जो तकलीफ है, वो पूरी उनकी तकलीफ दुरुस्त करनी चाहिए। हमें उनको एयर एम्बुलेंस, अब मोहतरमा को किसी बात का पता नहीं है तो मैं अब क्या कर सकती हूँ? अब साफी की मालूमात का ये आलम हो कि उनको ये नहीं पता कि एयर एम्बुलेंस 3 महीने के अंदर जो है वो पाकिस्तान के अंदर ऑपरेशनल होने लगी, उनको नहीं पता। अब जिस पार्टी का दर्द लेके बैठी है, मुझे उनके प्रोजेक्ट तो बता देना, उनके 2 प्रोजेक्ट बता देना उन्होंने। वो अपने प्रोजेक्ट खुद बताए, मैं उनकी कोई स्पोक्स पर्सन नहीं हूँ। मैंने आपसे सिर्फ एक सवाल किया। चले
اب آپ اس کے اوپر ایسی مجھے مختلف طریقوں سے نشانہ بنا رہی ہیں، وہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. میں نے تو آپ سے ایسی کوئی بات نہیں کی جو آپ کو بری لگی. اور میں نے تو آپ کی بات کو سیکنڈ کیا ہے کہ بھائی 100 دنوں میں تو نہیں اس طرح کی چیزیں جج کی جا سکتی. میں نے تو پہلے یہ بات کہی ہے. میں عظمت صاحبہ میں گورننس کے حوالے سے پوچھ رہا ہوں کہ میں بات کر رہی ہوں، شاؤٹ کرنے لگتی ہے کہ میں اسکائپ پہ ہوں. اور نہیں، میں شاؤٹ تو نہیں کر رہی، میں تو نارمل بات کر رہی ہوں. پتہ نہیں کیوں آپ کو ایسا لگ رہا ہے. ایک منٹ آپ ان کی بات پوری سننے دیں، میں پوری وہ بات کریں. جی بولیں عظمت صاحبہ. میں ایز اے پروٹیسٹ میں بیٹھوں گی ضرور، لیکن آپ ان سے ان کا جو ہے نا، ان کا کوئی کنسرن نہیں ہے پنجاب کے لوگوں سے. ان کا کوئی کنسرن نہیں پنجاب میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. ان کا کنسرن ہے پی ٹی آئی کی عورتیں اور پی ٹی آئی کی سیاست. تو آپ ان سے گفتگو کر لیں، میں سن رہی ہوں. نہیں میں آپ سے عظمت صاحبہ سوال کر رہا ہوں. وہ نہیں ہو سکتا، آپ ماڈریٹ ہی نہیں کر پا رہے ہو. اور کس طرح ماڈریٹ میں یہی کہہ رہا ہوں، ان سے کہہ رہا ہوں کہ چپ ہو جائیں. نہیں میں کیا کروں، بتاؤ. اب یہ واقعی درست ہے کہ عورتیں شاید جس پینل میں بیٹھتی ہیں وہاں پہ انسانوں والی گفتگو نہیں ہو سکتی. یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں. اللہ معاف کرے، یہ آپ کیا بات کریں. یہ بات میں کہتا تو میرے پر پورا ایک طوفان آ جانا تھا اس بات کے اوپر. شاید نہیں کر سکتی. عورتیں ایک پینل میں بیٹھی ہوں تو وہ آرام سے اپنی باری پہ گفتگو نہیں کر سکتی. یہ نظر آ رہا ہے. میں کیا کروں. یہ جملہ میں نہیں بول سکتا. میں مرد ہونے کے ناطے بالکل نہیں بول سکتا یہ جملہ. میرے لیے تمام خواتین بڑی ریسپیکٹیبل ہیں. ہم روز پروگرام کرتے ہیں نا، ہم منصور آن اینڈ آف پروگرام کرتے ہیں نا. جی ہاں جی. ایسے ہوتا ہے، ایسے ہوتا ہے. ہو جاتا ہے عظمت صاحبہ، ہو جاتا ہے. کچھ نہیں ہوتا. چلیں آگے چلتے ہیں نا. اب دیکھیں میں پچھلے 5 منٹ سے خاموش ہوں. جواب لینے کا حوصلہ بھی رکھو، پھر جواب بھی لو نا. اچھا جواب کے بیچ میں بولتی ہیں. میرا سوال اتنا ہے، اور یہ چاچا کا حصہ مجھے نہیں بننا. لیٹ ہر اسپیک. ان کو اپنا کتھارسس جو ہے، لیٹ می ٹاک اباؤٹ میں تکلیف اب نکال لیں. میں سن رہی ہوں. اچھا عظمت صاحبہ، لیکن جو یہ چاہتی ہیں ان کے مطابق تو نہ میں جواب دوں گی، میں اور نہ جو ہے نا ہماری سیاست پی ٹی آئی کے ارد گرد نہیں گھومتی. ہماری سیاست پنجاب کے عام لوگوں کے ارد گرد گھومتی ہے. جی ناظرین کا ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. ویڈیو میں جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ ایک عام سادہ سا سوال پوچھا ہے سمینہ پاشا نے، اور سمینہ پاشا ماشاءاللہ یہ بڑی اچھی اینکر ہیں. اور یہ الگ بات ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف اگر ان کا کی لینینسی ہے، اس سے قطع نظر ویسے یہ کافی لائق اینکر ہیں اور اپنا پروگرام بھی کرتی ہیں. انہوں نے سادہ سا سوال یہ پوچھا ہے کہ ایک خاتون جو ہے اس پر 5 جگہوں پر ایف آئی آر ہے، اور 5 ایف آئی آر جو ہیں وہ مختلف شہروں میں کٹی ہوئی ہیں ایک ہی جرم کے حوالے سے. یعنی 9 مئی کے حوالے سے 5 جگہوں پہ ایف آئی آر کٹی ہوئی. تو کیا ایک خاتون جو ہے وہ 5 جگہوں پہ برابر موجود ہو سکتی ہے؟ یعنی 9 مئی میں جو دنگا فساد یا جتنی بھی چیزیں ہوئی ہیں، یعنی فیبریکیٹڈ قسم کی جو ایف آئی آر ہے، وہ اگر فیصل آباد میں کٹی ہوئی ہے تو اسی جرم میں ہے، لاہور میں کٹی ہوئی ہے تو اسی جرم میں ہے، یعنی دیگر کئی شہروں میں بھی. اور اس طرح کے کئی واقعات ہوئے ہیں ناظرین کا. پنجاب پولیس نے ایک آدمی پہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اوپر مختلف شہروں میں بھی ایک ہی قسم کے جرم پہ ایف آئی آر کاٹی ہیں. تو اس سے بھی ایک بدنیتی جو ہے وہ گورنمنٹ کی جو ہے وہ سمجھ میں آتی ہے. اور سمینہ پاشا نے جو سوال اٹھایا ہے وہ بحیثیت خاتون اٹھایا ہے کہ ایک خاتون جو ہے وہ ایک دفعہ گرفتار ہوتی ہے، پھر رہا ہوتی ہے، پھر اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. یعنی ایک بدلہ جو ہے وہ انتقام کی سیاست ہے. تو اس پہ اگر وزیر اعلیٰ صاحبہ جو پنجاب ہیں وہ بھی خاتون ہیں، تو کیا ان کو یہ ان کے ذہن میں یہ نہیں آتا کہ خواتین کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے اور لوگ دیکھ رہے ہیں؟ ان چیزوں کا اب عوام جو ہے وہ اثر تو لیتی ہے. ناانصافی دیکھ رہی ہے، اقربا پروری دیکھ رہی ہے، یعنی کسی اور کے ساتھ اور سلوک ہے، کسی دوسرے کے ساتھ کوئی اور سلوک ہے. تو یہ ساری چیزیں عوام دیکھتی ہے، اور پھر عوام اپنا جب غصہ اتارتی ہے تو پھر وہ بیلٹ پیپر پہ اتارتی ہے. اور بیلٹ پیپر کا بھی انہوں نے حل نکال ہی لیا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. وہ فارم 47 ہے، کوئی فارم 45 ہے. بہرحال ناظرین کا دیکھتے ہیں کہ یہ ملک کب تک ان چیرہ میں جو ہے وہ یہ لوگ ملوث رہتے ہیں، اور یہ ملک اسی طرح ہی نہیں چلے گا. ملک کے لیے کچھ اور کرنا پڑے گا. انہیں یہ سوچنے کا مقام ہے. بہت بہت شکریہ ناظرین کا ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو اچھی لگی ہے اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں. تب تک کے لیے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.